बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। जो भी हमारे चैनल पे नए हैं सबसे पहले वो सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन बटन को प्रेस कर दें, आने वाली हर वीडियो आप लोगों तक आ सके। तो माशाल्लाह बस इधर मैं बिस्तरे उठा रही थी, देर तो काफ़ी हो गई थी, सुबह का टाइम था सुबह की। तो मैंने कहा बिस्तरे उठा लेती हूँ क्योंकि बिस्तरे काफ़ी थे। तो मतलब इस कमरे के भी सफाई करने वाली थी, उस रूम की भी, क्योंकि मैंने आज धोए थे कपड़े धोने के बाद मैंने कहा क्या बिस्तरे मैंने बाद में उठाए थे, पहले धोए थे कपड़े, क्योंकि इस वजह से ना काफ़ी लेट हो गई थी। क्योंकि सुबह भी बस लेट ही मशीन लगाई, उसके बाद कपड़े धोते रहे। फिर एमन ने साग को तड़का लगाया, एमन ने आटा गूंना, एमन ने रोटी पकाई। माशाल्लाह मैं कपड़ों में लगी रही, क्योंकि पता नहीं क्यों ऐसे लगता है आजकल जैसे आज बहुत तबीयत ख़राब होती, दिल ही नहीं करता कोई चीज़ को ना, जिस तरह कोई दिल पे ना एक पत्थर सा अजीब सा लग रहा है, ना कोई हंसने को, ना कोई पकाने को, ना खाने को, अजीब सा फील हो रहा है। आप कहोगे कि एमन आई है इस वजह से, नहीं, एमन के आने से पहले भी मैं काफ़ी परेशान थी। फिर एमन आई तो मैं काफ़ी बंदा बातें कर लेता है, बस सही लगा, लेकिन फिर भी जो दिल में परेशानी है वो रहती है, दिल को सुकून नहीं मिलता। लेकिन अल्लाह पाक सुकून देने वाला इंशाल्लाह। तो लेकिन इधर ना मैंने कहा मैं इसकी ना जो चीज़ें हैं सारी उठा लेती हूँ, उठा के ले जाती हूँ, क्योंकि तो चलो ये है कि ना सारी चीज़ें उठाई जाएंगी, मेज़ साफ़ हो जाएगा, क्योंकि मेज़ साफ़ होएगा तो सारा काम सही हो जाएगा, मुश्किल आसान हो जाएगी इंशाल्लाह। तो लेकिन इधर मैं देख रही थी वर्क पे क्या है, वर्क पे तो कुछ नहीं था, बस ना इसी तरह बस इधर देखो सारे घर में खलारे पड़े हुए हैं। खलारे पड़े होने के बावजूद भी ना तो सारे खलारे उठाएंगे, बिस्तरे उठाएंगे, बिस्तरे उठाने के बाद भी देखते हैं, लेकिन अल्लाह पाक बेहतर करेगा इंशाल्लाह। मैंने कहा ये सारे खलारे उठा लेती हूँ। ये देखो इस रूम की भी सफाई हो जाएगी तो फिर है। तो इधर मैंने एमन को कहा पहले मेरा व्लॉग बनाओ, बाद में ना आप साग को तड़का लगाना, उसके बाद ही ना ये देखो। अब इस रूम में भी एक इधर चारपाई होती है, चारपाई पे मैं लेटती हूँ, और मेरा बेड पे महरोज़ और ज़ैनब होते हैं। लेकिन अब क्या ज़ैनब नहीं बेड पे लेटती, ज़ैनब, एमन और महरोज़ लेट जाते हैं। इस रूम में हम लेटते हैं, दूसरे रूम में थे शरोज़ और उसके पापा। शरोज़ को आदत है अपने पापा के साथ सोने की, अभी इतना बड़ा हो गया, छोटा सा था माशाल्लाह, जब से सोने लगा है तो कहता मैं पापा के साथ ही सोऊंगा, तो उस टाइम से सोने लगा है। लेकिन अल्लाह पाक बेहतर करेगा। इधर मेरे पाँव ना बिल्कुल काम नहीं करते, अब भी मैंने जुराबे तो पहन ली है, लेकिन आधा पाँव ना सर्दी की वजह से ऐसे है जैसे मेरा पाँव है ही नहीं, क्योंकि धूप पे नहीं बैठा जाता तो पाँव ना आधा ऐसा लगता है जैसे है नहीं, ठंड की वजह से ना। ये देखो शरोज़ का काम, तो बस लेकिन अल्लाह पाक बेहतर करेगा इंशाल्लाह। इधर ज़ैनब और शरोज़ महरोज़ खेल रहे थे, खेलने के बाद अभी तो देखते हैं हम क्या बनाते हैं। कुछ नहीं बनाया, क्योंकि बस सारा दिन इसी तरह ही रहे, कोई काम नहीं अभी तक ना। और सर्दी है तो फिर बस थोड़े बहुत काम हो जाते हैं, कभी नहीं होते। अल्लाह पाक बेहतर करेगा इंशाल्लाह। तो क्योंकि ये देखो मैंने कहा चलो कंबल की तह लगा लेती हूँ, कंबल की तह लगाने के बाद ही ना तो मैं देखती हूँ कि नाम। इधर मीरब थी, मीरब कहती मम्मा मैंने चाय लेनी है, मम्मा मैंने चाय लेनी। मैंने कहा मैं आपको चाय कहाँ से दूँ, क्योंकि मेरे पास दूध नहीं है तो घर में, लेकिन वो डेयरी से लेके आते हैं, तो क्योंकि ना उधर से चाय बना लेते हैं, तो दूध नहीं था। बस इसी तरह अल्लाह पाक बेहतर करेगा इंशाल्लाह। तो लेकिन इधर मैंने सारे बस काम समेट रही थी, तो एमन को बोला था मेरा व्लॉग बना दो, एमन व्लॉग बना रही थी। उसके बाद चादर बिछा ली, मैंने कहा इस रूम की ना झाड़ू वगैरह बाद में करूँगी, लेकिन पहले ना चादर बिछा लेती हूँ। चादर बिछाने के बाद ही ना
سارے گھر کے کام ہو جائیں گے، کیونکہ گھر صاف صاف لگے گا نا جھاڑو پر. بے شک نہ بھی دیں گے تو کوئی بات نہیں، لیکن جھاڑو کس نے دیا آپ سوچ نہیں سکتے. شام کے ٹائم میں روز زینب شروز ہیں میں اور ایمن بیٹھ گئے تھے تھک کے کام کر کے، تو دل ہی نہیں کر رہا تھا. پھر میں نے آدھا دے لیا تھا تو آدھا مہروز اور شروز اور زینب نے جھاڑو نہ کیا. جیسے ہوتا ہے ایک اللہ پاک بہتر کرے گا. ادھر آٹا تھا، میں نے کہا آٹا بالٹی سے نہ ہم ڈال لیتے ہیں بورے سے، کیوں آٹا ہمارا کافی دن سے پڑا ہوا ہے، تقریباً ایمن کے آنے سے پہلے 2-3 دن شاید. آٹا ختم بھی ہو گیا، اب بالٹی ڈال لیں گے، کیونکہ ابھی آپ کہو گے واسیاں آ رہی، پتہ نہیں کیا ہے میرے ساتھ. جب بھی میں ویڈیو ریکارڈ کرتی ہوں واسی آتی، پھر جب لیٹتی ہوں تو پھر نیند نہیں آتی، یا میری واسیوں کا مسئلہ ہے یا نیند کا کوئی پتہ نہیں چلتا ہے. ایمن بھی میرے پاس بیٹھی ہوئی ہے، ایمن کو تو آج اب بھی نیند آ رہی ہے. ایمن کو تو ایسا لگتا ہے جیسے طبیعت خراب ہوتی، لیکن ادھر میرب جو تھی وہ بالکل مجھے تنگ کر رہی تھی. میں نے کہا تنگ نہ کرو، کیونکہ نا میں آٹا ڈال لوں تو بس اسی طرح اللہ پاک بہتر کرے گا انشاءاللہ. تو یہ دیکھو کہتی میں آٹا آپ کا سارا خراب کروں گی مما جی، سارا ضد کے ساتھ. جہاں جہاں میں جا رہی تھی میرے ساتھ پیچھے پیچھے جا رہی تھی، کہتی مجھے چائے دو چائے دو. میں نے کہا چائے کہاں سے دوں، چائے ہے نہیں تو کہاں سے دوں. کہتی نہیں میں نے چائے پینی ہے. میں نے کہا اچھا آپ کو میں کہاں سے دوں. اسی طرح کرتے کرتے بس میں آٹا ڈالتی گئی، چپ کر کے اس کو دیکھتی گئی. اچھا جی یہ چائے بنا رہی ہوں عاطف کے لیے اور اپنے لیے اور ایمن کے لیے. دودھ میں نے تھوڑا سا رکھ لیا، میں نے کہا صبح بنا لیں گے. یہ فریج میں آپ لوگوں کو دکھاتے ہیں، یہ والا دودھ میں نے رکھ لیا ہے. میں نے کہا اس کی ہم صبح چائے بنا لیں گے اور تھوڑا سا میرب کو دے دیں گے، اگر پیے گی تو، نہ پیے گی تو نہ سی. یہ ہمارے ہمسایوں کے گھر سے سالن آیا ہے، بڑا پیارا ہے. لیکن ایمن کیا ہو گیا، ایمن کا شیشے میں سٹائل دیکھو، رونے والا منہ ہوئے رو ہے. کیا ہوا ہے، پاگل ہو گئی ہو کیا؟ اچھا جی اچھا جی بس اتنی سی ویڈیو تھی، کیونکہ آج ابھی تک ہم نے کچھ نہیں پکایا، کچھ نہیں کھایا، کیونکہ 2 روٹیاں بنائی تھی، ایک ہوگی، ایک اتنی سی ٹکی ہوگی، وہ شروز نے اور زینب نے کھا لی ہے. لیکن مہروز کہہ رہا ہے ویسے دل نہیں کرتا. عاطف کو بھی بھوک لگی ہوئی ہے. ایمن کو بولا ہے آپ آٹا گون لو، یہ دیکھو سالن یہ ماشاءاللہ اچھا ہے، یہ ہم کھائیں گے. عاطف کہتا میں نے نہیں کھانا. میں نے کہا ٹھیک ہے بھائی، دال بھی نہیں کھانی. میں نے کہا جو آپ کا دل کرے وہ کھا لو. لیکن یہ ہماری چائے بن رہی ہے، بس اسی طرح ہے. تو میں نے کوٹ پہن لیا، یہ ایمن نے پہنا ہوا تھا، میں نے کہا اتار کوٹ میں پہنو اس کو، کیونکہ مجھے کافی سردی لگ رہی تھی. اتنی سی ویڈیو تھی، جس بہن اچھی لگی ہو تو لائک کر دینا، شیئر کر دینا، کامنٹ کر دینا. ملیں گے صبح انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ. اوکے بائے، اللہ حافظ. اپنے پیاروں کا خیال رکھنا اور اپنی فیملی کا. تو لیکن ہماری میرب کیا کر رہی ہے، اتنی پریشان ہوں کہ میرب کو نا میں نے کپڑے ہی نہیں پہنے ابھی تک. یہ دیکھو بیچاری بلی بنی ہوئی ہے. بلی ادھر آ، اپنا چہرہ دکھا. میاؤ، اوئے چھتی ماشاءاللہ اچھی بچی ہو، گندی بچی ہو. وہ آپ کی فیملی بولتی میرا بہت گندی بچی ہے، نہیں؟ اچھا جی تو ملیں گے صبح انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ. تو اوکے بائے، اللہ حافظ. اپنا خیال رکھنا اپنے پیاروں کا. تو کیونکہ نا بیٹا یہ ٹفن ٹوٹ جائے گا، یہ ان کے گھر ہے، آپی کے گھر ہے. آپی کو بولنا یہ ٹفن دے دو ہمارا. جاؤ میرا بیٹا لے آؤ.